जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी हर उस मुल्क जा रहे हैं, जहाँ पे जाने से उनके मुल्क में इंडस्ट्री आएगी और पाकिस्तान आज तक ये फ़िगर आउट नहीं कर सका कि जो इन्वेस्टमेंट हमारे मुल्क में आनी थी, उसको लेके कैसे आना है। ये थोड़ा-सा डिफ़रेंस है कि पहले घर में काम करना पड़ता है, फिर बाहर से लोगों को कहना पड़ता है। आपको पता है कि इंडिया ऑलरेडी जो है वो आईफ़ोन मैन्युफैक्चरिंग में बड़ा रोल प्ले कर रहा है। अब हुआ ये है कि नरेंद्र मोदी ने और सिंगापुर के प्राइम मिनिस्टर लॉरेंस वॉन्ग ने एक एग्रीमेंट साइन किया है, ठीक है जी? और उसके ऊपर हम बात करेंगे। अब वो कहते हैं कि मोदी साहब ये अब देखें ये फ़ायदा जब किसी से लेना हो तो ये कहना तो चाहिए ना। कहते हैं जी सिंगापुर जो है वो हमारे लिए एक पार्टनर नहीं है, एक इंस्पिरेशन है। हर डेवलपिंग नेशन के लिए और बात भी ठीक है, सिंगापुर ने तरक्की तो बहुत की है, ठीक है जी। लेकिन मज़े की बात ये है कि इंडिया ने इन तमाम मार्केट्स को कैप्चर कर लिया है, तमाम मार्केट्स को कैप्चर कर लिया। अब दोनों मुल्कों ने एमओयू साइन किए हैं कि किस तरह जो है सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में, डिजिटल टेक्नोलॉजी में, स्किल डेवलपमेंट में, हेल्थ केयर में काम करना है। ये भारत की सरकार कह रही है। सो 4 मेजर एरियाज़ हैं सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में, डिजिटल टेक्नोलॉजी, स्किल डेवलपमेंट एंड हेल्थ केयर। स्किल डेवलपमेंट भी इंडिया आनी है, डिजिटल टेक्नोलॉजी भी इंडिया आनी है। आपको पता है इंडिया अपने उसको बड़ा महसूस करता है कि हमें सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री इसलिए आनी है कि भाई सारा मैन्युफैक्चरिंग तो ऑलरेडी आगे इंडिया में होनी है। एंड हेल्थ केयर इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट सेगमेंट है इंडिया के लिए क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, जो कोविड में चीज़ें हुई इस तरह। खैर एनीहाउ अब सिंगापुर ने ये फैसला किया और वादा किया है कि वो इंडिया की जो इंडस्ट्री है उसको सपोर्ट करेगा, ठीक है जी। और इंडिया ये कहता है कि हम सिंगापुर की जो कंपनियाँ हैं उनको एक्सेस देंगे ताकि ताकि जो चीज़ मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ, वो जो सप्लाई चेन है उसको हम मेंटेन कर सकें। असल में इंडिया का एक टारगेट है कि जितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट इंडिया के अंदर आ रही है, फाइन। बट द क्वेश्चन इज़ कि उस इन्वेस्टमेंट वो इसलिए आ रही है बिकॉज़ उसको ये यकीन दिलवाना है कि हम उतना रॉ मटेरियल, उतनी टेक्नोलॉजी, उतनी ह्यूमन डेवलपमेंट, उतने स्किल सेट वाले लोग हम आपको देंगे ताकि आप तरक्की सिर्फ़ ये नहीं है कि एक कंपनी को कहेंगे यार 2 अरब डॉलर इन्वेस्ट कर दो पाकिस्तान जाके या इंडिया जाके करोगे। नो, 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 नो। उसका इंटरेस्ट कैसे मेंटेन करना है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल चिप प्रोडक्शन में देखें, इंडिया सिंगापुर जो है वो इंडिया को सपोर्ट करेगा, ठीक है जी। और जैसे ये मैंने कहा है कि वो कहते हैं कि हम आपकी फैक्ट्रियों को वो जिसे कहते हैं ना रेड कार्पेट वेलकम देंगे, हम आपके लोगों को रेड कार्पेट वेलकम देंगे, ठीक है। अब अब सिंगापुर का एडवांटेज ये है कि उसका कई कई दहाइयों का एक्सपीरियंस है सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री के अंदर, ठीक है जी। ये वो मुल्क हैं जहाँ पे शायद पाकिस्तान को जाना चाहिए और आज अगर दुनिया फ्रेंड शोरिंग, नियर शोरिंग, de-risking की वजह से चाइना से इंडस्ट्री उठा रही थी, तो पाकिस्तान इस काबिल होता कि ये इंडस्ट्री पाकिस्तान आती। लेकिन पाकिस्तान इस काबिल ही नहीं है कि ये इंडस्ट्री पाकिस्तान आती। दुःख तो इस चीज़ का है। हम वो अपने आप को उस तरह प्रेज़ेंट ही नहीं कर सके। लेबर हमारी सारी बाहर जा रही है, जो बाहर जाके चोरियाँ डकैतियाँ कर रही है। रोज़ाना यूएई कहता है 50% जो क्राइम है पाकिस्तानी करते हैं। सऊदी अरब वाले कहते हैं 90% भिखारी पाकिस्तान से आ जाते हैं। तो हम अनस्किल्ड लोग बाहर भेज रहे हैं। सो हमें तो अब लेबर को स्किल्ड करने की ज़रूरत है। खैर एनीहाउ ये हमारा तो जो मसले मसाइल है वो हैं लेकिन अब कहा जाता है कि जो सिंगापुर है, आपको पता है इंडियन की जो हुकूमत है उसने $10 बिलियन इन्वेस्ट कर रहे हैं चिप मेकिंग में। चिप मैन्युफैक्चरिंग के अंदर और सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री $10 बिलियन हुकूमत कह रही है कि हम इंजेक्ट करेंगे। अब हो ये रहा है कि सिंगापुर को क्या एडवांटेज है, सिंगापुर जो है, जितनी भी दुनिया की ग्लोबल चिप मेकिंग आउटपुट है, उसका 10% सिंगापुर के पास है। दुनिया की जो 20% सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग इक्विपमेंट प्रोडक्शन है, वो उसका 20% जो है वो सिंगापुर के पास है। सो 10% जो दुनिया की चिप मेकिंग आउटपुट सिंगापुर के पास है, 20% जो सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्शन सिंगापुर के पास है, तो इंडियन वज़ीर-ए-आज़म क्यों ना जाए? मेरा ख़्याल है ये जो मैंने आप 2 तस्वीरें आपके सामने हैं, जो राइट में प्राइम मिनिस्टर मोदी गए, तो ये जाते ही जो प्राइम मिनिस्टर साहब थे वोंग उनके घर के, वो उनको लेके गए आई थिंक और वहाँ थे ऑफ़िस नहीं था, घर था उनका।
ان کو گھر لے کے گئے اور ان کو بڑا عزت پروٹوکول دیا۔ بڑی بات ہوتی ہے بھائی، یہ کوئی مذاق کام نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ کسی کو گھر لے کے جانا، اور میں نے ذاتی طور پہ اس چیز کو محسوس کیا ہے کہ نریندر مودی صاحب جو ہے نا، ان کے کنیکشنز اچھے ہیں، اور وہ اچھے کنیکشنز رکھتے ہیں دنیا کے تمام ممالک میں، ٹھیک ہے۔ ظاہری بات ہے، کوئی ملک آپ دیکھیں، اتنے آپ کے گھروں دوست ہر انسان کے ہوتے ہیں، لیکن کس انسان کو آپ گھر لے کے جاتے ہیں؟ کوشچن ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور کس انسان کو گھر لے کے جاتے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ ایک کوشچن ہے، ٹھیک ہے جی۔ سو اب فار ایگزامپل ایپل کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ وہ اٹ سیلف جو ہے نا، ایک اس کو چاہیے ہوتی ہیں، چپس چاہیے ہوتی ہیں سیمی کنڈکٹرز کے حوالے سے، کیونکہ وہ ساری کی ساری ان کی جو فیکٹریز انڈیا کے اندر لگی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایپل کہتا ہے جی میں اپنی ڈپینڈنس چائنا پہ کم کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اور میں نے آپ کو پچھلے ہفتے ہم نے آپ کو بات کی تھی کہ جو ایپل جو ہے وہ نئے آئی فون جو ہیں وہ انڈیا میں بنا رہا ہے، نئے آئی فون جو ہیں، ٹھیک ہے جی۔ نئے آئی فون سے مراد یہ نہیں ہے کہ پہلے پرانے بنتے تھے، نئے آئی فون سے مراد یہ ہے کہ جو آئی فون 15 پرو میکس ہے، یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم انڈیا میں بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ سو دین آپ کو بتایا تھا کہ تقریباً 30 ملین آئی فونس سیمبل ہوتے ہیں انڈیا کے اندر، 30 ملین، 30 ملین، 3 کروڑ، کوئی تھوڑا جا فون ہے، 3 کروڑ نو ضرب لاؤ نا $1200 نا، ٹھیک ہے، اینڈ دین یو ول انڈرسٹینڈ کہ کتنی بڑی مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے وہاں پہ، کتنی بڑی مینوفیکچرنگ ہو رہی ہے وہاں کے اوپر، ٹھیک ہے۔ سو وہ ان کو وہ کہتے ہیں ہم اپنی ڈیپینڈنس کم کرنا چاہتے ہیں، انڈیا کہتا ہے ہم آپ کی مدد کریں گے، آپ ہمارے پاس آئیں نا، ٹھیک ہے جی۔ اب وہ جو دیکھیں، پہلے اگر نریندر مودی سنگاپور ادھر تھا، برنائی تھا، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، ہیومن ریسورس اینڈ آل دیٹ، یہ چیزیں ہیں وہ ان کو بہت زیادہ فیور دے رہی ہیں۔ بہرحال جسے وہ کہتے ہیں نا منسٹریل راؤنڈ ٹیبلز تو ان کے ہوتے رہتے ہیں ان کے ساتھ، ٹھیک ہے جی۔ اور وہ جو منسٹریل راؤنڈ ٹیبلز ہیں وہ بھی انہی ایریاز کے اوپر ہیں، ڈیجیٹائزیشن کے اوپر، اسکل ڈیولپمنٹ کے اوپر، جو ہیلتھ ریلیٹڈ میٹرز کے اوپر، ایڈوانس مینوفیکچرنگ اینڈ کنیکٹیوٹی۔ یار یہ سچی بات بتاؤں، ان ملکوں کے ساتھ ڈیل کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے، یہ تو نیکسٹ لیول پہ بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ تائیوان، ساؤتھ کوریا، یہ سارے مطلب ہائی اینڈ چپ مینوفیکچرنگ یہ پروڈکشن کرتے ہیں، اور یہ آپ سمجھ لیں کہ آٹو موبائل سیکٹر ہو، اسمارٹ فون ہو، یا یہ چیزیں ہیں، مطلب یہ تو کمال کرتے ہیں اس حوالے سے۔ اب اگر آپ دیکھیں جو سنگاپور ہے، یہ جو لارجسٹ ایک آپ سمجھ لیں کہ ایک پروڈکشن ہب ہے امریکہ سے باہر، امریکی کمپنیوں کے لیے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کتنی زیادہ ویلیو دیتے ہیں اس کو؟ ابھی میں کل فائنینشیل ٹائمز پہ سٹوری پڑھ رہا تھا، جو میرا خیال ہے ظاہری بات ہے امریکی سرکار نے ریلیز کرائی ہے، کیونکہ اس سے پہلے جو پنوں والی سٹوری تھی وہ فائنینشیل ٹائمز میں ریلیز کرائی تھی، جس میں انڈیا اور رشیا جو ہے وہ کچھ سیکرٹ کوآپریشن کر رہے ہیں ڈیفینس کے حوالے سے اور بہت ساری چیزوں میں، اس کے اوپر میں بات کروں گا آپ کے ساتھ۔ وہ بیسیکلی ایک امریکنز نے چارج شیٹ انڈیا کے خلاف نکالی ہے، وہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے، بٹ آئی کوڈنٹ فائنڈ ٹائم، میں ٹریول کر رہا تھا، لیکن یہ جو میں چیز بتانے لگا ہوں کہ وائی سنگاپور از امپورٹنٹ فار دا یو ایس۔ انڈیا کیا کرنے لگا ہے؟ انڈیا وہ تمام ملک جن کے اوپر امریکنز جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے لوگ ہیں، ہمارے بندے ہیں، ہمارے ممالک ہیں، ہمارے تعلق والے، تائیوان، ساؤتھ کوریا، یہ سارے یہ جتنے بھی ہیں، ٹھیک ہے، ان کو پتہ ہے یہ ہائی اینڈ چپ پروڈکشن میں انوالو ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور ایک تو ہائی اینڈ چپ پروڈکشن میں انوالو ہے، ون تھنگ۔ سیکنڈلی کیا چیز ہے اس میں، ان کو اس چیز کا بھی پتہ ہے کہ یہ امریکہ کے بڑے قریب ہیں، سو ان ممالک سے چیزیں لو۔ اب ظاہری بات ہے چائنا تو دے گا نہیں، رشیا کی وہ کیپیسٹی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ سو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس چپ میں کیا لگا کے بھیج دینا، کسی کو کچھ پتہ؟ کچھ پتہ نہیں ہے یار، اب میرے فون میں کیا کیا مجھے کیا پتہ یار اس کے اندر،
आई एम एन एंड यूज़र, मुझे तो नहीं पता कि मेरा काम के अंदर वाले मसलों से नहीं है, मेरा काम तो जो बाहर वाला सरफेस है उसके ऊपर है। तो अब इंडियंस को ये एडवांटेज है कि ये तमाम अमेरिका के जो पार्टनर्स हैं, इंडिया उनके साथ टका के काम कर रहा है, ठीक है जी। सो सिंगापुर जो है, वो जो दुनिया की ग्लोबल सेमीकंडक्टर इकोसिस्टम का बीच का बंदा है, ठीक है जी। और इसी वजह से नरेंद्र मोदी साहब समझते हैं कि हमें इनके ज़्यादा मज़ीद करीब होने चाहिए। ऊपर से 60 साल के ताल्लुकात भी बना लिए, वो भी सारी कहानी कर ली और साथ में ये भी कह दिया जी कि जी हम ग्रीन हाइड्रोजन, एडवांस मैन्युफैक्चरिंग, डिजिटल कनेक्टिविटी, सेमीकंडक्टर, ठीक है जी। हम एयर और सी कनेक्टिविटी चाहते हैं, नेक्स्ट लेवल कोऑपरेशन चाहते हैं, चाहते हैं, वो चाहते हैं, जो एक मुल्कों के लिए होता है, ठीक है। सुनने में आ रहा है कि जो बायलैटरल ट्रेड है वो 35 अरब डॉलर है। ठीक है जी। और इंडिया जो है सिंगापुर जो है इंडिया का लार्जेस्ट सोर्स है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का। सिंगापुर जो है इंडिया का ये लार्जेस्ट सोर्स है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का, 12 अरब डॉलर। एनी हाउ मैं इसके ऊपर मज़ीद डिस्कशन करेंगे। लेकिन आपने एक चीज़ नोट की कि अगर मलेशियन प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो आए इंडिया के अंदर, तो इंडिया ने बात किस चीज़ की? चिप मेकिंग की, मैन्युफैक्चरिंग की। ठीक है? अब मलेशियन जो हैं वो भी उनकी मलेशियंस की भी एक सिलिकॉन वैली है, ठीक है जी। वो भी कहते हैं जी कि हमें घर में ही होम ग्रोन चिप स्टार्टअप्स चाहिए, उसमें भी इंडिया उनके साथ है, ठीक है। आपको याद होगा कि जब क्या नाम है उसका, मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर अभी हाल ही में आए थे, तो जो डिस्कशंस हुई दैट वर ऑल रिलेटेड टू द डिजिटल इन्वेस्टमेंट्स। ठीक है जी। एग्रीकल्चर, कंस्ट्रक्शन, रिसर्च और इन हवाले के अंदर से हुई। लेकिन ज़्यादातर फ़ोकस जो था दैट वाज़ ऑन वो सारे का सारे डिजिटल इन्वेस्टमेंट में था। क्योंकि वो भी इंटरेस्टेड हैं कि इंडिया के पास अब काफ़ी ज़्यादा इस हवाले से मैन पावर मौजूद है। और अगर इंडिया के पास मौजूद है तो बस ठीक है, मतलब उनके लिए तो ज़्यादा वो अच्छा है, ठीक है जी। सो ये सारे का सारा जो खित्ता है, इस खित्ते में जाना क्यों ज़रूरी है? यार इस खित्ते में जाना इसलिए ज़रूरी है, अगर आप इस खित्ते में नहीं पहुँचते, अगर आप इस खित्ते में एंगेज नहीं होते, तो जो इस वक़्त जो तरक्की का जो पहिया है, वो आप मिस कर जाएँगे, ठीक है जी। ये मैं आपको एक बात बताऊँ, अगर आप नहीं पहुँचते तो आप तरक्की का पहिया मिस करेंगे। So you have to be there in all these areas, particularly in Southeast Asia में जाना बहुत ज़रूरी है। अगर आप नहीं करेंगे, तो आप ये समझ लें आप बहुत कुछ मिस कर रहे हैं, ठीक है? अब इंडिया जो है मैंने आपको बताया ना यहाँ पे गए हैं नरेंद्र मोदी साहब, तो वो एक ही बात कर रहे हैं, ठीक है जी। वो कह रहे हैं जी कि एक तो ज़ाहिर बात है सारे ट्रेड डेवलपमेंट ये वो, लेकिन इंडियंस क्या उनको महसूस करा रहे हैं? इंडियंस कह रहे हैं कि हम आपकी सिक्योरिटी के ज़ामन हैं, ठीक है? नरेंद्र मोदी जब जब सिंगापुर की कंपनियों में जाते हैं, वहाँ पे आपको पता लगता है आगे इंडियंस खड़े होते हैं, ठीक है? तो वो इंडियंस जो हैं, वो वहाँ पे काम करते हैं। ये नहीं है कि वहाँ पे क्योंकि वो बहुत सारी जो इंडियन ओरिजिन लोग हैं, वो जहाँ पे मौजूद हैं, ठीक है जी? अब जो इंडिया ने एमओयू साइन किए हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ इंडियन यूथ की स्किल डेवलपमेंट के लिए। अब मुझे बताएँ ना यार कौन-सा प्राइम मिनिस्टर जाएगा और जाके ये चीज़ें करेगा? ये चीज़ें करना हमारे सारे सियासतदान लड़ते रहते हैं और ट्रस्ट में एक तो लड़ते रहते हैं और दूसरा सारे का सारा जो है ना, उनका फ़ोकस यही होता है कि ऐसी किसी तरीके नाल ना ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਦਾ ट्रिप मिल जाए तो यार फिट रहिए। मुझे भी पता चला प्राइम मिनिस्टर जा रहे हैं यूएन उधर अमेरिका, 30-40 बंदियां ਦਾ ट्रिप जा रहे बंदे नाल जा रहे हैं, फिर होटल, कमरे बुक, ये वो। अवाम भुखी है, पैसे कोल कोई नहीं, कर्ज़े ले रहे हैं। वैसे कहते हैं जी हम तो चाय भी कर्ज़ों की पीते हैं, ठीक है जी। और बाकी ये चीज़ें हैं। अब जो जिसे कहते हैं ना कि जितनी भी सिंगापुर की लीडिंग कंपनीज़ हैं, वो सारी की सारी वो जो ग्लोबल सेमीकंडक्टर वैल्यू चेन है उसके अंदर इन्वॉल्व है, ठीक है जी। इंडिया उसका हिस्सा बनना चाह रहा है। और नरेंद्र मोदी साहब देखें, नरेंद्र मोदी साहब खुद इन ऑपरेशंस को लीड कर रहे हैं। बिकॉज़ उनको पता है कि दुनिया की अगर मैन्युफैक्चरिंग हब बनना है, तो ये इनके साथ कोऑपरेशन करना बहुत ज़रूरी है एंड दैट्स वेयर दे आर वर्किंग एंड दैट्स वेयर व्हाट दे वांट एंड दैट्स वेयर दे बिलीव कि ये एक नेसेसरी चीज़ है।
سو مجھے تو بڑی ہو رہی ہے کہ 4 ہی ایریاز نریندر مودی نے ڈھونڈے ہیں: سیمی کنڈکٹر، ڈیجیٹل ٹیکنالوجی، ہیلتھ اور ایجوکیشن اسکل ڈیولپمنٹ۔ انہی کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے آگے جانا ہے، انہی کے اندر کام کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر دین ان کو یہ بھی ایڈوانٹیج ہے کہ کیوں وہ اپنے آپ کو جسے کہتے ہیں نا خطے کی پاور کہتے ہیں۔ ہم بھی پاکستان ویسے سچی بات بتاؤں اگر پاکستان تھوڑی سی ایفرٹ کرے، پاکستان اپنی نیوی کو زیادہ اسپیس دے اور نیوی کو زیادہ اسپیس دے، انڈیا کہتا ہے ویسے بات تو صحیح ہے، کوئی اتنا آسان کام تو نہیں ہے۔ انڈیا کہتا ہے جی کہ جب بھی جیسے اگلے دن ڈاکٹر جے شنکر کہہ رہے تھے کہ جی وہ جب بھی وہاں پہ پائریسی کے ایشو ہوئے، یہ ہوئے، وہ ہوئے، تو ہم نے وہاں پہ اپنی جو نیوی کو جا کے ڈپلوائے کیا۔ تو کیا پاکستان ڈپلوائے کر سکتا ہے اپنی نیوی کو وہاں پہ؟ بالکل کر سکتا، کیوں نہیں کر سکتا؟ صرف تھوڑا سا ڈائریکشن بدلنے کی ضرورت ہے۔ ابھی تک پاکستان نے یہ ڈائریکشن بدلی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ لینڈ وارفیئر کے چانسز کم ہیں، ایریل فائٹ کے چانسز زیادہ ہیں، سو ہمارا دھیان ادھر چلا گیا۔ لیکن مجھے اس چیز کو بڑے اچھے سے پتہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا جو ہے اس کا مسئلہ جو ہے وہ سمندروں میں ہونا ہے، کیونکہ انڈیا آپ کو پتہ ہے پچھلے 6 مہینے الیکشن سے پہلے انڈیا نے نیوی کو بہت استعمال کیا فار پاور پروجیکشن۔ ون ٹو شو کیس دیٹ پرائم منسٹر مودی جو ہے وہ بڑا پاورفل بندے ہیں، اینڈ سیکنڈلی جتنی بھی سپلائی چین تھی اس سپلائی چین کو سیکیور کرنے کے لیے انہوں نے دے ڈیڈ اٹ۔ یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، وہ مذاق نہیں ہے۔ اینڈ آئے روز پاکستان کو جو ہے نا وہ گندہ کیا جاتا تھا، پاکستانی جو مجھے یاد ہے کہ اور پاکستان کی نیوی کے لیے بڑا مشکل بنا ہوا تھا کہ ہمیں کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا۔ سو انڈیا سنگاپور جا کے جو میں چیز آپ کو بتا رہا تھا کہ انڈیا سنگاپور جا کے ان کو کہہ رہا ہے کہ تمہاری یہ چپ مینوفیکچرنگ اور سیمی کنڈکٹر کوئی چیز نہیں ہے اگر ہم آپ کو پروٹیکٹ نہیں کرتے انڈو پیسفک انڈین اوشن کے اندر، ٹھیک ہے؟ یہ وہ کہہ رہے ہیں۔ سو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انڈیا آپ نے اس خطے میں انویسٹمنٹ کریں، اپنی نیوی کو تھوڑا سا کمفرٹ زون سے باہر نکالیں، ان کو ریسورسز دیں، ان کو سمندروں میں نکالیں۔ اگر آپ ان کو سمندروں میں نکالیں گے تو پھر جا کے چیزیں بہتر ہوں گی۔ ایسی چیزیں بہتر نہیں ہوں گی جیسے ہم کرنا چاہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے پولے پولے لگے رہو، ٹھیک ہے نا؟ ایسے ایسے نہیں ہونا، ٹھیک ہے؟ میری آبزرویشن یہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں۔ باقی آئی ڈونٹ نو کہ جو ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں زیادہ سیانے سمجھدار ہیں، ہم سے زیادہ اچھی انڈرسٹینڈنگ رکھتے ہیں، لیکن ہمیں یہ اگر ان علاقوں تک پہنچنا، یہ ساؤتھ ایسٹ ایشین نیشنز تک پہنچنا، تاکہ ہمارے لڑکے جو ہے نا ان کو پتہ چلے یار کمفرٹ زون مڈل ایسٹ سے باہر نکلو۔ ہم وہاں جاتے ہیں جتنے پتہ لگے یار کہ جو ہے نا وہ آج کل کون سا مشکل کام ہے لینگویج کا، موبائل پہ ساری ٹرانسلیشن لگی ہوئی ہے۔ سنگاپور جیسے یہ بہت سارے انگلش تو ویسے ہی جانتے ہیں، سو ہمیں ان چیزوں پہ تھوڑا سا فوکس کرنا چاہیے۔ آئی تھنک دیٹس ویئر وچ از ریکوائرڈ۔ لیٹس سی کیا ہوتا ہے اور یہ کیسے چیزیں چلتی ہیں۔